आओ तुहाडे सामने हुण मैं एक साडे इमाम अहमद रज़ा खां बरेलवी आप सरकार की फरमांदे ने इयो गल्लां जेड़ियां मदीने आलियां ते यजीद ने करवाइयां। आप सरकार है जिल्द नंबर 14 मेरे कोल मौजूद है, इन दे अंदर फरमा रहे ने कि यजीद ने उत्थे इयो कम कीता। 3 दिन मेरे पाक हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु दे लश्कर नूं 3 दिन मेरे पाक हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु दे लश्कर नूं बेआबो दाना रख के प्यासा शहीद किया गया और मस्जिद नबवी दे अंदर घोड़े बंदे गए। ए सफ़ा नंबर 244 मेरे कोल ए आला हज़रत पता ही कौन ने? आला हज़रत वो ने जिन्ना तो असां बरेलवी सदाने हैं। असां बरेलवी सदवाने ना किस वजह नाल? क्योंकि साढ़े आला हज़रत बरेलवी ने इस वजह दे नाल असां बरेलवी सदाने हैं। वो फरमा रहे हैं जिल्द नंबर 14 दे अंदर ए मेरे कोल मौजूद है, फरमाया यजीद ने मस्जिद नबवी दे अंदर घोड़े भी बंदवाए ने और मस्जिद नबवी दे अंदर घोड़े बंदे गए। उन्हां दा पिशाब तलीद हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दे जनाबे अली मिंबर शरीफ दे उत्ते पिया और 3 दिन मस्जिद नबवी बंद रही है। ए मेरे कोल एक और तुहाडे सामने आओ गल बयान करना। जिस वेले उत्थे एक सहाबी ताबी मौजूद सन जिस वेले मस्जिद नबवी बंद रही है। ऐ तो जो ते बोलो जरा एक बारी सुभान अल्लाह। ए अरबी दे अंदर किताब मेरे कोल मौजूद है, अल्लामा जलालुद्दीन सयूती ए नकल फरमा रहे ने कि जिस वेले ताबी उत्थे मस्जिद नबवी दे अंदर मौजूद सी जिस वेले यजीद ने जुल्म सितम करवाए ने, जेड़ा इतना अहले मदीना दे उत्ते और पाक हुसैन दे कुंबे दे उत्ते जुल्म करे, असां उन्हूं लांती ना आखिए ते होर की आखिए? असां उन्हूं बेईमान ना आखिए ते होर की आखिए? आओ सईद बिन मुसैयब फरमांदे ने जिस वेले मस्जिद नबवी बंद रही है उस वक्त मैं उत्थे मदीने शरीफ दे अंदर मौजूद सा। की होया आगे आओ तुहानूं रवायत सुनाना। हद्दसनी मुहम्मद इब्न अज़ीज़ इब्न मुहम्मद वगैरह अन बकर इब्न मुहम्मद अन्नहु लम्मा कान अय्यामुल हर्रते तरक अज़ान फी मस्जिद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सलासत अय्यामिन व खरज अन्नासु इलल हर्रा वजलस सईद इब्न मुसैयब फिल मस्जिद काल फस्तवहशतु वदनौतु मिन कब्र रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फलम्मा हाज़रतिज़ ज़ोर। इधर वेख मुसलमान जरा गौर करी, सईद इब्न मुसैयब ए ताबी ने सहाबा दी ज़ियारत करने वाले ने, इधर वेख यजीद ने जिस वेले वाक़या हर्रा करवाया है आप फरमांदे ने मैं मस्जिद नबवी दे अंदर हुंदा सा, मस्जिद नबवी दे अंदर हुंदा जिस वेले जनाबे अली यजीदी फौज आई है, यजीदी फौज ने आके उत्ते हमला कीता है। मैं उस वक्त उत्ते मौजूद सा। तारा कलादान मस्जिद नबवी दे अंदर अजान बंद कर दी गई है, अजान तरक कर दी गई है। मुसलमाना जरा गौर करी, अजाना मस्जिद नबवी दे अंदर बंद कर दित्तियां। इनका किरदार अपनान वाला यजीद है। यजीद ने मस्जिद नबवी दे अंदर अजान बंद करवाई फी मस्जिद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सलासत अय्यामिन। 3 दिन मस्जिद नबवी दे अंदर अजान बंद रही है, घोड़े बंदे रहने जनाबे अली। इधर वेखे जलालुद्दीन सयूती लिख रहे ने, दसो ये गलत लिख रहे ने साडे इमाम हो के उन्हां दी तहकीक कह रही है 3 दिन मस्जिद नबवी दे अंदर अजान नहीं आई। व खरज अन्नास इलल हर्रा और लोग भज भज के टुर गए ने, मदीना छड्डी जा रहे ने। वजलस सईद इब्न मुसैयब फिल मस्जिद, फरमाया सईद बिन मुसैयब फरमांदे ने मैं उत्ते मस्जिद नबवी दे अंदर बैठ गया वा। फस्तवहशतु वदनौतु मिन कब्र रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मैं उत्ते जनाबे अली अपना रूप वटाया, पागल बन गया। मैं आख्या पागलां दी वांगू इत्थे जिंदगी गुजारना, यजीदी लश्कर कुछ नहीं आखेगा। जे मैं सियाणा बनांगा फिर आखणगे चल इत्थों निकल जा। मैं अपने आप उत्ते जनाबे अली पागलपन सवार कीता है। मैं उत्ते बह गया कब्रे रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दे उत्ते जिस वेले बैठा वा। फलम्मा हज़रतिज़ ज़ोर, जिस वेले ज़ोर दी नमाज दा वेला होया, समेअतुल अज़ाना फी कब्रे रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ज़ोर दा वक्त होया, अज़ाना यजीद
یزیدیاں نے بند کرائیاں ہوئیاں نے جس ویلے زور دا وقت ہویا ہے آپ فرماندے نے مینوں بلال دی آواز آئی بلال دی آواز آئی قبر رسول دے وچوں اذان دے رہے نے میں اذان دی آواز سن لئی قبر رسول چوئی درویگ فرماندے نے فی قبر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس ویلے میں زور دی نماز دی اذان سنیے فصلیت رکعتین میں جناب علی اتھے جناب علی نماز دیاں رکعتاں ادا کیتیاں نے ثم سمعت الامامۃ پھر میں تکبیر دی آواز بھی سنیے ہائے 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 اوے یزید نے سمجھیا سی کہ میں مسجد نبوی وچ بند کرا دیتی یار شاہ پر انہوں کی پتا سی نبی اندر سارا کچھ کروا رہے ہیں انہیں تو سمجھا سی میں اذاناں بھی بند کروا دیتی ہیں نمازاں بھی بند کروا دیتی ہیں پر پاک بلال وچ اذان پی دیندے ہیں نال صدیق ورگے تکبیراں پہ پڑھتے بولو ذرا ایک باری سبحان اللہ ادھر ویکھیو مسلمانہ ثم سمعت الامامۃ میں پھر امامت یعنی تکبیر دی آواز سنیے فصلیت الظہر میں پھر زور پڑھیے ثم جلست حتی صلیت العصر پھر زور تو عصر دا وقت ہویا اسی طرح اذان آئی اسی طرح تکبیر بڑی جیے میں پھر عصر دی نماز پڑھیے سمیت الاذان فی قبر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ثم سمیت الامامۃ میں اسی طرح آواز اذان دی بھی سندا رہا نال امامت بھی جناب علی تکبیر دی بھی سندا رہا ثم لم ازل اسمع الاذان والاقامۃ فی قبر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمایا جنی دیر تک یزیدی لشکر نے مسجد نبوی دیاں اذاناں بند کیتی رکھیاں نے تے جماعتاں بند کیتی رکھیاں نے انی دیر تک قبر نبی دے وچ میں اذاناں بھی سندا رہا وا نمازاں بھی پڑھدا رہا ہائے ہائے ایک باری نعرہ لاؤ میاں بولو ذرا سبحان اللہ نعرہ لاؤ نعرہ تکبیر